Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. और बस ये मुंग सर नेक्स्ट ग्रुप चलिए अगर लिंक्स ग्रुप पे लिंक्स ग्रुप की मुंग सर कमांड जनाब हाइपरलिंक बुकमार्क और दगशन मुंग सर बल कमांड चलिए हगा क्रॉस रेफरेंस कमांड सही शो जी राजुल मने कमांड चलिए मुंग सर हाइपरलिंक पे हाइपरलिंक सर पर इस्तेमाल होगी to link our web pages, a picture, an email, or program. Hyperlink तासु कोले शे लिंक जोड़ के यो वेब पेज सरा यानी दे वेब पेज यो एड्रेस सरा यो पिक्चर सरा द ईमेल लिंक जोड़ के या यो प्रोग्राम सरा लिंक जोड़ के तरीका दा सिरा जनाब छे राबशु हाइपरलिंक बाने वक्लिक को दिसे कि द हाइपरलिंक तासो गुरे मखामख इंसर्ट हाइपरलिंक डायलॉग बॉक्स को लावेगी दो तरीकों से हाइपरलिंक राजी यो शॉर्टकट पे कंट्रोल के और यो पगीवाने क्लिक कर ले सही दा दबरे तो दबाने क्लिक को बिया हाइपरलिंक के मुसरा यो सो खबरी नंबर फर्स्ट दा लिंक इन ससरा लिंक तासो कोल गड़े आया तासो करंट फोल्डर सरा लिंक कोल गड़े नो करंट फोल्डर जमु माय डॉक्यूमेंट्स थे पर डॉक्यूमेंट्स की बिया मुसरा मुख्तलिफ फाइल्स दी like for example दा पिक्चर एलम बिया दी तासु ग्र टेक्स्ट टू डिस्प्ले दी बयो टेक्स्ट डिस्प्ले की मुकम्मल दलिकल वराजी तासु गोडे छे ना दिस रजफल लिकल लिकमा आदि पेराशी नजोत लिकम फॉर एग्जांपल पिक्चर लिंक हर सुन तासु और कोले छे दे अलावा स्क्रीन टिप्स बाने क्लिक कोमा नो स्क्रीन टिप्स सते विली शिकरा जी तासु माउस पॉइंटर हागे तोड़े अगर पॉइंटर दा पास यो लिकल शो की द स्क्रीन टिप्स छे like as well लिकम चे क्लिक टू follow hyperlink for example das is a text link dina paso ke kuma okay na pas biya okay to so gore hyperlink mung sara ralo pata so gore hyperlink mo pe jane hyperlink mung sara blue color bhi underline bhi aur chekla da so mouse pointer hage tode no age na hand shape pala jodi ge da gore os patu 2003 और पतु 2007 के दस खबर है चिता 2007 या अपकमिंग वर्जन जिसमरम दी द माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस नॉय के बटुल के कंट्रोल बनी से सब बनी से कंट्रोल बनी से और लिंक पर बिया फॉलो करे तो जे कंट्रोल दा सुनी वाले लिंक फॉलो को ले अदरवाइज न शे फॉलो को ले तसो करे बदल की ऑप्शंस राजी दिल मोर ऑप्शन नजर आजमा देखिए मोर कमांड बाने के लिए दिल ऑप्शन राजी पर देखिए मुंग सर दे जनाब एडवांस की दाचिक लगी दिली यूज कंट्रोल क्लिक टू फॉलो हाइपरलिंक क्लिक दाचिक लगी दिली नो बगैर कंट्रोल तासो लिंक नशे कोला होले कंट्रोल बटन बमुनी होले ओ के मिसाल दा चिक दिलता ऑप्शी न व्यवस्थित बगैर कंट्रोल तासो कोले शे चे लिंक तासो फॉलो के पर एडवांस के दा चिक चीज कला ऑफ कमा खबर बने पोएगे चिकला ऑप्शी नो बगैर कंट्रोल अस लिंक फॉलो करे कंट्रोल बटन बस ननी समा और दाशान मुंग सर स्क्रीन टिप्स हवाले सर खबर होगला तो स्क्रीन टिप्स जिगला सो माउस पॉइंटर रोडे दा तो सुगरे क्लिक टू फॉलो हाइपरलिंक दा खबर नहीं लिखल जेता सुने दा मंग वर्क ललोस दा वरा सही दा दाशान जिगला क्लिक को और यस को नगोर दा हाइपरलिंक फॉलो की जिगला जो ओके कम शहर सीमा लगी खुलावेगी दा वरा नो तासो कोल शे चे मिसाल से लिखलम कड़ी मुसलसल और आगे मजीद मालूमात तोरा पर तासो यबल डॉक्यूमेंट जोड़ कड़ी हुई और अगर तासो बिया शोका ना गया पर तासो हाइपरलिंक के इस्तेमाल के जग अगर फाइल की दिशा तासो बबल से के प्रोत हुई लगा सिंह जिदा ये फाइल फॉर एग्जांपल दिसे के मालूमात ती द नो कदा मालूमात तासो प्रिंट को लगाड़े लगा तला हो यो सिर्फ आम जनरली खबर है जिकले प्रिंट के बिया बस गए नो प्रिंट को दा पर उस दा मुसरा बल से के प्रा तरीका जिकल दबाने मंग अगले को यस को के को है डायरेक्ट मंग लगे कोला और शु कते शु मालूमात तर ला सकूल शु ई बंदा से प्रिंट को ले हम शुदा हो दा मालूमात ता सुत लगे गोरे दा गोरे बस बे कता सो मिसाल गोड़े से दा प्रिंट के नो कंट्रोल पी है नो दा डायरेक्ट लगे ता सुरा प्रिंट की गया तो गोरे देर आसाना
ډیر غټ سہولت دی موږ ته هایپرلینک ځکه چې موږ به دغه فایل په کم ځای کې ګورو چې زموږ فایل چې په کم ځای کې پروت دی چې کله موږ لیکو نو عام خبره کې بیا کوم هایپرلینک چې موږ کړی بس کلیک وکړو نه نو دا موږ یو پکچر سره هایپرلینک وکړو دا دغه شان تاسو کولای شئ فار ایگزامپل تاسو لیکلی چې را اوپن یا کلیک to open and Excel प्रोग्राम مثال تاسو کراوه په دې باندې لینک ہے دا ټول لیکل سره کې بل طریقہ کنټرول کې او دلته کې راشه دې ځکه چې ایڈریس ورته لیکم یا دلته کې وتا سو راشه جناب کرنٹ فولډر ته راشه په دې کې بسی پر راشه بسی کې پروگرام فایلز په دې کې راشه مایکروسافٹ آفیس شته بګیګا ډبل کلیک وکي په دې کې راشه آفیس 12 تا او په دې کې به ایکسل ته لاړ شي چرته راشه excel.exe دا یو فایل دا لاندې نه خدا پر راځي دا exe فایل دا بل صحیح دغه به واخلې اوکے نه پس تاسو ګورئ کله چې د باندې کلیک کې یس کې ډایرکټ پتا اوسه مایکروسافٹ ایکسل پروګرام کولاوي دا یو لینک هي سره ځکه چې رښتا سره دلته کې څه داسې معلومات دي چې هغه ته کیلکولیټ کې د کیلکولیشن لپاره فار ایگزامپل زه ته یو پریکټیکل ایگزامپل درکم مثال دلته کې تاسو ټیبل جوړ کړی دی او ټیبل کې تاسو انټری چولې دا فار ایگزامپل دا مثال تاسو غواړئ چې دا ټول ځکه کیلکولیشن وکړم نو کیلکولیټ یا مثال تاسو دلته کې د دې آنسر راوستل دي دې ځنه کېږي له ورته چې تاسو لاړ شئ فارمولا باندې کلیک وکړئ او سمې وو واخلې ټول به جمع شي چونکی موږ کړیو مخکې نو دا موږ سره ټوټل لالو اوس که تاسو چک کوئ نو دغه د پر تاسو دلته کې کول شي مثال کیلکولیټر سره لینک وکړئ دا سره کوم او کنټرول کې لازم دلته کې سیتا سی کې وینډوز تا विंडोज की जनाब राजम सिस्टम 32 फोल्डर पदे की राजम कैलकुलेटर था बैक पदे था सुकलेशन ऐसे वे मुकम्मल पातुली का मा तैयार किसी में सिस्टम 32/clc.exe दल्ले के ओके कोमा ओके ना बस गोरा क्लिक दबाने से क्लिक कोम नो यस कोमा और ओके कोम नो मादा बस कोलावी डायरेक्ट कैलकुलेटर कोलावी तो जगह बे कैलकुलेशन जिदा कैलकुलेशन सही दे या सही नहीं गयो फेरे दा दर्शन दासो बल प्रोग्राम सरम लिंक कोलेशन बल सरम सही शो कोई गए पे बल पदे के मुंग सरे ब्राउज पेजेस आगा पेजونه چې تاسو کوم کتلی دي هغه ټول دلته کې دا لیست کې راځي لکه فار ایگزامپل دا تاسو کتلې دي د علاوه تاسو سونګز وغیرہ لګولې دي هغه مو کتلې دي نو چې کوم کتلې دي بس سنټر کا اوس په دغه باندې ځکه لیکو کوم وګور هغه پکچر سره ډایرکټ لینک دی چې اوپن کړی یې ځکه نه مې بي چې هغه د ډیلیټ کړی وي یا نور څه خبره وي نو کنټرول دی براوز پیجز کې مطلب دا چې هغه پیجونه چې کوم منګه مخکې نه کتلې دي او ریسنټلی موجوده دي اوس لکه اوسنی فار ایگزامپل دا اوس نن ورځ کې کېدی چې د کتلې یا د ارمان دی لیکل سری لیکل دا پکچر زالم مثال ګور ارمان چې ځکه کله کلیک کما یس کما دا لري دا ور انټرنیټ ایکسپلورر کې کولاو دا پکچر چې دی نو د کېدی چې نن کتلې دی صحیح شو تاسو کولای شئ چې هغه فاینو سره هم لینک وکړئ کوم چې تاسو موجوده اوس کتلې وي دین علاوه پلیس ان دس ډاکومنٹ مطلب دا چې په ډاکومنٹ کې یو خاص ځای سره هم تاسو لینک کولای شئ لکه فار ایگزامپل تاسو دلته کې کنټرول ان کوم دغه کې فار ایگزامپل زه لیکم ایم اس ورډ او د نظر کوم هډینګ وا اوس لیکل کوم نو که تاسو د میسوړ سره لګي یو لینک جوړاوي نو راشه جناب کنټرول کې وخه او دغه کې والے پلیس ان دس ډاکومنٹ سره جوړو میسوړ سره چونکی هډینګ دی هډینګ 1 2 3 اپ ټو 3 موږ هډینګ لګول شو او هغه سره لینک جوړول شو صحیح ده بس دغه والے اوکے کې اوکے نه پس کلیک پیو کې ډایرکټ هغه سره لینک جوړ دی